अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है। उम्मीद है खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आज थोड़ी सा वक्फ़ा हो गया है मेरा, क्योंकि मैं अपने हाई कोर्ट में बिज़ी था। तो अभी फ़ारिग हुआ हूँ, तो मैंने कहा काफ़ी चाय पीता हूँ। तो इसी दौरान जनाब आपके पुराने दोस्त और मेरे दोस्त वो तशरीफ़ ले आए। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। सर, बड़े इत्तेफाक से मुलाकात हुई है आज है। अच्छा, वैसे इत्तेफाक से ये मुलाकात होती रहती है। तो आप कितने अरसे के बाद सर 2 महीने किधर गए थे आप? सर, एक तो समर वेकेशंस थी हाई कोर्ट में। थी। और जुलाई और अगस्त इसमें थोड़ा सा आउट ऑफ सिटी था। हाँ, और ऑफिस में भी ज़रा कम आना हुआ। अच्छा। दैट्स व्हाई वी डिड नॉट मीट। ठीक है। तो नाजरीन, आपको देख के ज़ाहिर है बहुत खुशी होती है, हमें आपसे मिल के खुशी होती है। तो बात यह है कि आपको पता है आजकल टॉक ऑफ द टाउन जो शेख साहब मसला है ना, जी जी। एक तो क्रिकेट का है ये और बड़ा दूसरा मॉन्यूमेंटल का है। अच्छा सर जी, मैं मॉन्यूमेंटल उसको प्यार से भी कहता हूँ, आप उसे क्या कहते हैं वैसे? सर देखें, मैं तो ये समझूंगा कि जिन लोगों ने उसको अपना लीडर माना हुआ है, हाँ। पहले वो थोड़ा सा अपने बारे में सोच लें। मैं ऐसी तरह ये नहीं कि मैं सिर्फ मानी को मेंटल कहता हूँ, आप सबको नहीं माशाल्लाह सर, मैं उनको कहता हूँ कि ज़रा रिव्यू कर लें। रिव्यू करें। वैसे ये तो है, कल मैं देख रहा था कि एक जनरल है, जनरल लोधी साहब, उन्होंने कहा है इमरान खान के चाहने वालों को, फॉलोअर्स को, ठीक है। कि उसने जो फ़ौज में तफरकाबाजी पैदा करने की कोशिश की है और आदमी का इतना बड़ा जो चीफ ऑफ स्टाफ आर्मी का होता है, उसने मेरे ख्याल से समझा कि चीफ ऑफ स्टाफ शहबाज गिली है ना? सर असल में मैं आपको बताता हूँ कि आर्मी के अंदर इमरान खान साहब जो है ना, वो किसी बुजदार को ढूंढ रहे हैं। हाँ। वो किसी शहबाज गिल को ढूंढ रहे हैं। हाँ। वो चाह रहे हैं कि मुझे परवेज खटक जैसा भी बंदा मिले। मुझे अब ये पता चला है कि वो इमरान चाह रहा था कि कोई उसके साथ वाला बंदा आए, हाँ। वो चीफ बने और फिर मेरी जो है ना वो बने। बहरहाल उसके ऊपर बड़ी तनकीद की जा रही ऐसे ही है। है, ऐसे ही तो कल उसने आर्मी के DGISPR ने भी प्रेस रिलीज जारी की है। बिल्कुल सही और किया पहली उन्होंने। दफ़ा शेख साहब है कि और किसी सियासतदान के Exactly, बारे में especially। उन्होंने इतने वो ख़तरनाक उनको कहा है। और ये इमरान ने पूरे आर्मी के अंदर मुतनाज़ा एक बयान दिया है। बल्कि मैं तो ये कहूँगा सर, ये रेड लाइन क्रॉस कर ली है। हाँ जी, यही किसी ने मुझे पहले मैसेज किया था कि इमरान खान ने रेड लाइन क्रॉस की मैंने है। किया था आपको मैसेज। अच्छा, आपने किया? अच्छा शेख साहब, ये बताएं, तो फिर हुकूमत की अब जिम्मेदारी नहीं बनती कि उसने अगर रेड लाइन क्रॉस कर ली है, हाँ जी। तो हमारी जो शहबाज हुकूमत है, इसको मैं प्यार से शब्बो भी कह देता हूँ, क्योंकि काम कोई नहीं करता। सर फिर आप इस काम के वाले से क्या उम्मीद रखते हैं? ये बताएं। तो उनको चाहिए था कि आज इसको पकड़ लेते। मैं तो सारी रात सोया नहीं कि गिरफ्तारी की खबर निकल ना जाए कहीं। सही है, सही है। तो इनको हुकूमत को चाहिए ना कि कुछ करे। सर देखें, इसके अंदर ना दो तीन चीजें स्टेट हैं। के खिलाफ बयान स्टेट है के ना? अगेंस्ट भी है, और दो तीन चीजें हैं जो बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। कि एक तो ये जो खिचड़ी बनी हुई है ना हमारी PDM वाली, इसके अंदर जिस वक्त पहले इमरान खान के वारंट निकले थे, और ऑन द रिकॉर्ड है कि आपके वजीर दाखिला जो राना सनाउल्लाह, उन्होंने कहा जी कि IG इस्लामाबाद को वो हमने भिजवा दिए हैं। अच्छा, अब आप ये देखेंगे, जिस वक्त वारंट इशू हो गए और उसके बावजूद उसको अरेस्ट नहीं किया गया, वो अगले दिन जलसा कर रहे हैं। तो अब आप क्या उम्मीद रख रहे हैं? बिल्कुल बिल्कुल, ये शेख साहब ने ना बहुत ज़बरदस्त बात की है। इसलिए मैंने तो राना सनाउल्लाह को कहा कि आप हमारी तरह क्लीन शेव हो जाएं, तेरी मुच्छा का कोई फ़र्क नहीं पैना। और ये वाकई शेख साहब ने देखे ना, बड़ी अच्छी एक बात की है कि जब वारंट जारी हो जाते हैं ना, उसको हाँ या ना में आपने मुकम्मल करना है। ऐसे ही है सर। हाँ का मतलब है गिरफ्तार करें, ना का मतलब है नहीं हुआ तो आके रिपोर्ट दें। ऐसे ही। तो ये इस हुकूमत से तो हमें कोई उम्मीद नहीं है कि वो किसी भी इमरान के बयान का, बल्कि देखें जी, हुकूमत में होते हुए राना सनाउल्लाह के खिलाफ गुजरात में इन्होंने FIR कटवा दी। ऐसे ही है, ऐसे ठीक ही है। और अब मुझे लग रहा है कि इन्होंने शहबाज शरीफ के खिलाफ भी कटवा देनी है। सर देखें, अगर ये सिलसिला शुरू हो जाता है ना, तो सूबों और फेडरल के दरमियान एक जंग शुरू हो जाएगी, बल्कि थोड़ी सी आप समझ लें शुरू हो चुकी है। हो चुकी है। और एक चीज़ और बड़ी वाज़ेह रहे सर, ये जिस तरह इमरान खान रेड लाइन क्रॉस कर रहा है, जैसे मोटरवे के ऊपर 120 की स्पीड पे आप चल रहे हैं, जब 130 किया किसी ने नहीं पकड़ा, 140, अब वो चाहे 200 पे चलाए। हाँ जी, अगर वो एक जुर्म बार कमिट हो गया, कमिट हो चुका है, अब वो जिस तरह भी आके फौज को, अदलिया को, हर एक को तनकीद का निशाना बनाता है, तो
تو میرا خیال ہے کہ جو کنسرن اتھارٹیز ہیں دے شوڈ ٹیک ایکشن اگینسٹ ہم. یہ تو آپ دیکھیں کہ جس طرح پہلے پولیٹیکل ڈسکشن ہوتی تھی جلسوں کے اندر، یہ نواز شریف اور شہباز شریف اور زرداری کے اوپر تنقید کیا کرتا تھا، اب بالکل اسی طرح ہماری عدلیہ اور ہماری افواج کے اگینسٹ سوشل میڈیا پہ، ہوٹلز میں، ہر جگہ پر اسی طرح تنقید کی جاتی ہے جس طرح عمران خان جلسوں میں کرتا ہے. سر آپ ان کو الفاظ دیتے ہیں. اور سر اتنی بڑی سپورٹ اس حکومت کو شہباز شریف کو ملی ہے کہ ایک عطر من اللہ نے اس کے خلاف بیان دیا اور پھر ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس ہوئی ہے. یہ بڑی سپورٹ ہے نا کہ جو عمران خان نے کہا ہے وہ غلط کہا ہے اور اس نے وہ فینس کمٹ ہو گیا ہے اور اس کو گرفتار ہونا چاہیے، ایف آئی آر بھی ہونی چاہیے. تو آپ کو امید ہے کہ یہ شہباز حکومت کوئی کر لے گی؟ آج نہیں تو چلے کل کر لے گی. سر مجھے تو لگتا ہے کہ عمران خان کو اریسٹ کرنا اس گورنمنٹ کے لیے بہت مشکل ہے. مشکل ہے، بہت مشکل ہے. یعنی کہ ان کی اپنی وجہ سے مشکل ہے، ورنہ عمران کے آگے پیچھے تو کوئی نہیں ہے. ویسے مجھے ایک بات کی سمجھ نہیں آتی. دیکھیں عمران خان کے بھی جو فالوورز ہیں وہ آپ کے چینل کو دیکھتے ہیں. ہم کسی کے اگینسٹ نہیں ہیں، لیکن پرابلم کیا ہے کہ پنجاب پی ٹی آئی کے پاس، کے پی کے پی ٹی آئی کے پاس، آزاد کشمیر پی ٹی آئی کے پاس، گلگت بلتستان پی ٹی آئی کے پاس، او بھائی تم آدھے پاکستان سے زیادہ ایریا پہ تو حکومت کر رہے ہو. وہ کہتے ہیں میں وزیر اعظم نہیں ہے نا. میں نے کہا تھا اس کو میاں والی کا وزیر اعظم بنا دیں. میں کہتا ہوں گفٹ پہ دے دیں وزیر اعظم. ہاں اس کو نا میاں والی کا کوئی چھوٹا سا ایریا، بلکہ وہ عیسیٰ خیلوی کی ایک تحصیل ہے عیسیٰ خیل کی، جہاں عطا اللہ عیسیٰ خیلوی تھے گانے گاندے رہیں گے کہ اج عمران دے نچن جنازے نہیں سمپل بات رکھیں. اور ساری میں نے یقین کرو یہ جنازے والا لفظ منہ سے نہیں کہا، شاید میری خواہش ہو سکتی ہے، لیکن میں نے اس وقت اصل میں عمران خان دے جلسے نچنے میں یہ چیز سمجھتا ہوں کہ چونکہ وہ آپ کا گرائی ہے، ہاں آپ کے ایریے کا بندہ ہے، تو آپ چھوٹا موٹا مذاق کر لیتے ہیں. سر جی عطا اللہ عیسیٰ خیلوی گانے ہی قبر دے تے جنازے دے گاندے ہیں نا اس واسطے بھی ہوئے. کالے کرتے والا بھی گاندے ہے. ہاں قمیض تیری کالی تے تینوں لے کے جانا میاں والی وہ والا تے بھاویں وسے تو بلاتے عمران واسطے میرے خیال لگایا سی. وہ اصل میں ساری فیملی تو باہر ہے. تو دوستو یہ صورتحال ہے. آپ دیکھیں آج پھر عمران خان جلسہ کر رہے ہیں اور کوئی کہہ رہا ہے جی کہ میری الفاظ کو تروڑ مروڑ کے پیش کیا، پوری قوم نے سنا ہے، ٹی وی پہ دکھا رہے ہیں. تے کتنے تروڑ اور مروڑ سر؟ نہیں سر، اصل میں یہ بہت ہی کلیئر اور واضح پیغام تھا. اور بعض لوگ میں نے سنے مین میڈیا کے اوپر بھی وہ کہتے ہیں جی کہ یہ جذبات میں آ کے تقریر کے دوران یہ اس طرح. میں یہ کہتا ہوں جذبات کس بات کے، مسلسل ایسی تقاریر ہو رہی ہیں، مسلسل اور مسلسل ایک جیسی سٹیٹمنٹ ہمارے اداروں کے اگینسٹ آ رہی ہے. یہ بہت زیادتی ہے. عمران خان نواز شریف پہ کھلی تنقید کرے، بالکل بنتی بھی ہے، وہ زرداری پہ کرے، وہ ہر ایک پہ کرے، اور یہ لوگ عمران خان پہ کریں. لیکن یہ جو ہمارے ادارے ہیں نا سر، یہ ہماری سلامتی کے ضامن ہیں. بہت اچھی شیخ صاحب نے بات کی ہے. اسی بات پہ ہم اپنا پروگرام بھی ختم کریں گے کہ ادارے تو ہمارے سب کے ہیں نا، وہ سیاست تو نہیں ہے. لیکن یہ سر عادی مجرم ہے. آپ کو پتہ ہے جب چائنا کے وزیر اعظم نے آنا تھا تو اس نے دھرنا ختم نہیں کیا تھا سپریم کورٹ سے. اس کو کوئی پرواہ نہیں ہے سر. اس کا وہی بنتا ہے کہ میں نے میاں والی دا وزیر اعظم بنا دو، میں نے بنا وزیر اعظم دو، اور ایک پرماننٹ جو اسٹیج سے جا کے میاں والی میں دے دے تاکہ وہاں پہ تقریریں کرتا رہے. چلے امید ہے ناظرین آپ کو ہماری یہ والی ویڈیو پسند ہوگی. کافی دنوں کے بعد ہم اکٹھے آپ کو اس ویڈیو میں نظر آئے ہیں. آپ کمنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں. بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک ہوگی ملاقات. تھینک یو. اللہ خدا حافظ.